सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खाने में जहर दिया और पेश किया, आप उस खाने को सामने रखते हैं और जो 4 लोग आए थे जहर देने के लिए वो बैठे हुए रहे। हजरत सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक साफ वरक मंगवाया, एक पेपर मंगवाया और उसको करीब में रखा और फिर आपने पढ़ करके उसमें दम फरमाया। खाने के अंदर जितना सुफूफ जहर का था वो सब उड़ करके उस वरक में आकर जमा हुआ। मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ मोइनुद्दीन, मैंने तुझे हिंद की विलायत सुपुर्द की है। हिंदुस्तान जाओ काम करो नहीं, मैंने तुझे हिंद की विलायत सुपुर्द की है। विलायत का एक माना अल्लाह रब्बुल इज्जत की दोस्ती है, विलायत का एक माना, और एक है विलायत का माना हुकूमत, एक है माना हुकूमत। जैसे वाली हिंदुस्तान औरंगजेब आलमगीर कहा जाता है, यानी हिंदुस्तान का वाली, विलायत का जो रखने वाला है। विलायत एक माने में हुकूमत का है और एक माना अल्लाह रब्बुल इज्जत की दोस्ती का है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ से जब ये ऐलान हुआ कि ऐ मोइनुद्दीन, मैंने तुझे हिंद की विलायत अता की, तो बुजुर्गों ने फरमाया इसमें दोनों माने आ गए, अल्लाह रब्बुल इज्जत की विलायत भी और पूरे हिंदुस्तान की हुकूमत और विलायत भी आपको अता की गई। और जो रसूल पाक की जुबान से निकला वो विलायत चंद साल के लिए नहीं होती, इसीलिए हम देख रहे हैं 800 साल गुजर गए, अब भी वो विलायत बाकी है, आज भी वो विलायत बाकी है। मुझे बताओ, अजमेर मोहल्ला कशां कशां चले जाते हैं और से गरीब नवाज के मौके पर, ये वो लोग हैं जिन्होंने कभी गरीब नवाज को देखा ही नहीं। कौन है हम में से देखा हुआ? ना करीब के बाप दादों ने देखा, फिर भी वो अकीदत और मोहब्बत के वहां जान निछावर करने के लिए हाजिर हैं। रास्ते भर तकलीफें उठा करके भी अजमेर मोहल्ला पहुंचते हैं। जिस तरह से भी चाहे एक जम्मे गफीर और से गरीब नवाज में हाजिर होता है। मेरे अजीजों, यही विलायत हिंद है जो सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से गरीब नवाज को अता की गई, और वो है हुकूमत सरों पर नहीं बल्कि दिलों पर उनकी कायम है। मैं आपको बताऊं, सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की करामात, उनकी विलायत, बहुत सारी चीजें आपने सुनी होंगी, लेकिन एक बात यह भी मैं बता दूं कि आप यहां हिंदुस्तान तशरीफ लाए थे तो बड़े आसान और शाहाना अंदाज से नहीं आए। आपका इस्तकबाल या फिर आलीशान तरीके से आपको नहीं लाया गया, बल्कि ये तो कुफरिस्तान में आ रहे थे। आपको मैं बताता हूं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बशारत के बाद सरकार गरीब नवाज ने पूछा कि ये अजमेर है कहां है। अजमेर का नाम लिया गया था तो उन्होंने पूछा ये अजमेर है कहां। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ से आपको एक जन्नती अनार दिया गया था और आप फरमाते उस अनार को आपने तनाउल फरमाया तो आपकी निगाहों में पूरे हिंद का नक्शा सामने उभर कर आया। यहां तक कि फरमाते मैंने अजमेर की पहाड़ियां और नदियां भी देख लिया। रास्ता तय करते हुए जब निकले आप, तो आप मदीने रसूल से फिर वापस बगदाद के रास्ते होते हुए मुल्तान पहुंचे। मुल्तान जो आज पाकिस्तान में, वहां के हालात बड़े खराब थे, मुल्हिद लोग थे, बहुत सारे लोग खुदा का ही इनकार करते। वहां सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ कुछ लोगों ने इस कदर सख्त मामला किया कि आपको जहर दिया गया, खाने में जहर मिलाकर। वहां का जो बड़ा मुल्हिद था उसने अपने 4 लोगों को, वो एक अमल होता है जिसको हिप्नोटिज्म कहा जाता है, अमल तनवीम, सुला करके जो ऑर्डर दिया जाए, ये अमल उस जमाने में बहुत मशहूर था। मुल्तान के मुल्हिदीन ने सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खाने में जहर दिया और पेश किया, आप उस खाने को सामने रखते हैं, और जो 4 लोग आए थे जहर देने के लिए वो बैठे हुए रहे। हजरत सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक साफ वरक मंगवाया, एक पेपर मंगवाया और उसको करीब में रखा और फिर आपने पढ़ करके उसमें दम फरमाया। खाने के अंदर जितना सुफूफ जहर का था वो सब उड़ करके उस वरक में आकर जमा हुआ। और फिर हजरत सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन मुल्हिदीन से कहा कि ये ले जाओ, ये जहर जिसने दिया था उसे वापस पहुंचा दो, अल्लाह तबारक व तआला मोइनुद्दीन का हाफिज व निगहबान है। अजीजान गिरामी वक़ार, इस रास्ते में आपको तकलीफों के इस कदर बारिशें हुई, समझ लें आप कि मशक्कतों के पहाड़ ढाए गए। इतना ही नहीं, 30 साल तक आपने क़याम फरमाया मुल्तान में, वहां तबलीग इस्लाम की खातिर। फिर वहां से लाहौर होते हुए दातागंज अली हजवीरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में क़याम फरमाया तकरीबन 8 महीने तक। फिर वहां से दिल्ली तशरीफ लाए। ये जो आपका सफर हो रहा था
یہ سفر جب شروع ہوا، ہندوستان کے حالات کیا تھے میں آپ کو بتاؤں۔ ہندوستان میں خاص طور پر اجمیر میں راجہ پرتھوی راج کا دورہ تھا، تقریباً 52 راجے اس کے اندر میں آتے تھے، دیگر چھوٹی چھوٹی ریاستوں کے سب اسے سجدے کرتے۔ ان کے ہاں سخت ترین فوج تھی جو ہر ایک کو شکست دے دیتی۔ راجہ پرتھوی راج نے شہاب الدین غوری کی 12,000 لشکر کو شکست دیا تھا، اسے بڑا غرور تھا، تکبر تھا۔ اور یہ زمانہ ہند میں ایسا تھا کہ یہاں کے حالات فارسی کی کتابوں میں لکھے گئے ہیں کہ اس زمانے میں ایسے حالات تھے کہ لوگ گوبر کی پوجا، پیشاب کی پوجا، شرمگاہوں کی پوجا، ان تمام چیزوں میں تو ملوث تھے، اور آج بھی تقریباً کچھ لوگ ان کاموں میں ملوث ہیں۔ اس وقت لوگوں کو بدعقیدہ کر کے ایسا بہکا کر کے رکھا گیا تھا کہ وہ صرف اور صرف چند لوگوں کے پیروکار تھے، یہاں تک کہ شودر اگر کسی برہمن کے سامنے سے گزر جاتا تو اسے آگ سے داغ دیا جاتا، کانوں میں گرم تیل ڈال دیا جاتا، ظلم و ستم بھی تھا یہاں پر۔ اب اس زمانے میں سرکار معین الدین غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہند تشریف لا رہے ہیں۔ میرے عزیزو، ہماری تبلیغ اور آج کے زمانے کی تبلیغ اور اصلاح ان کی بارگاہ کے ایک ذرے تک بھی نہیں پہنچ سکتی، اس لیے کہ ہم تو مسلمانوں کے بیچ میں جا رہے ہیں جہاں لوگ پہلے سے ہمارے استقبال کے لیے کھڑے ہیں، گئے اور ان کے درمیان تقریر کر کے آ گئے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ کون سا کمال ہے۔ سرکار غریب نواز جس وقت ہند تشریف لائے تھے وہاں تو پورے کے پورے آپ کے دشمن تھے اور کفرستان میں آئے تھے، لیکن ایک بات میں جو بتانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ پرتھوی راج کی جو ماں تھی اس کو راج ماتا کہتے تھے۔ راج ماتا وہ بڑی علم کہانت میں جیسے ایک جوتش تھی، علم نجوم کی ماہر، اس نے کافی سال پہلے ہی یہ ساری چیزیں اندازہ لگا لیا اور کہا کہ اجمیر میں ایک درویش آنے والا ہے جس کی وجہ سے ہماری سلطنت زیر و زبر ہو جائے گی۔ تو جب اس خاتون نے، اس عورت نے یہ بات کہی تو پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ اس درویش کے نہ آنے کے لیے کیا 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 گیا جانتے آپ؟ نہ آنے کے لیے اعلان ہوا تھا تارا گڑھ کی پہاڑیوں سے جو بڑے مندر ہیں، کہا گیا کہ جتنے آس پاس بڑے بڑے مندر ہیں وہاں کے سب مہنت اور بڑے بڑے جو پجاری ہیں وہ آ جائیں، اور آگ ہون کیا گیا۔ اتنی بڑی آگ لگائی گئی تھی کہ آسمان تک آگ پہنچ رہی تھی، سارے مندروں میں اس دن آواز گونجنے لگی۔ اس بنیاد پر ہون کیا گیا تھا کہ کوئی درویش نہ آنے پائے، کوئی یہاں پر نہ آنے پائے، جس کے متعلق راج ماتا نے اپنے علم کے مطابق دیکھ لی۔ پھر بھی ان کو بے قراری ہوئی۔ اس کے بعد پھر کیا کیا، بھوٹان کا ایک اور، بھوٹان جو آج بھی ایک چھوٹی سی کنٹری ہے، وہاں سے جادوگری بڑی مشہور تھی، ایک جادوگر کو جو بڑا مشہور تھا اسے لایا گیا، اور اس راج ماتا نے کہا کہ میں نے اپنے علم کے مطابق ایک ایسی چیز دیکھی ہے کہ کوئی درویش آ رہا ہے ہند میں ہے، ہماری دھرتی پر، اور اس سے ہمیں خطرہ لاحق ہے، کیا تو وہ بتا سکتا ہے کہ وہ کہاں ہے، کیسا ہے، کون ہے؟ اس جادوگر نے اپنے منتر پڑھنے شروع کی، اور اس کے بعد 4 مصور جو آرٹسٹ تھے ان کو قریب بلایا، اور اس کے بعد ان کے سامنے پانی رکھ کر کے منتر ایسے پڑھے کہ اس پانی میں سرکار غریب نواز کی پوری تصویر آئی۔ یہ جادو اور کہانت کے ذریعے سے ان لوگوں نے یہاں تک کر لیا، اور ان مصوروں نے اس کو دیکھ کر کے تصویر بھی نکال لی اور پھر پھیلا دیا کہ جو بھی اس طرح کے درویش کو دیکھے اس کو ہمیں بتا دے اس کا عطا پتہ، یہ کہاں رہتا ہے، کیا ہے۔ تو پھر آپ کو یہ بھی میں بتا دوں کہ اجمیر سے جاسوس بھی نکلے ہر جگہ کے لیے۔ ایک بہت بڑا ان کا جاسوس تھا رام پرکاش، یہ گیا ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہاں پہنچ گیا ملتان میں جہاں سرکار غریب نواز موجود تھے۔ وہ اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کیا، امامہ پہنا، داڑھی رکھا اور نمازوں میں شریک ہوتا رہا، اور کافی دنوں تک تلاش جستجو کے بعد اسے پتا چلا کہ اس شکل والے بزرگ یہی ہیں۔ وہاں خانقاہ میں حاضر ہوا سرکار غریب نواز کے، صبح شام آتا رہا۔ ایک دن وہ اکیلا پا کر کے حملہ کرنا چاہتا تھا، اس کے جبے کے اندر خنجر چھپا ہی رہتا تھا، وہ موقع کی تلاش میں ہوتا کہ میں یہ کام تمام کر دوں اور راجہ پرتھوی راج سے ڈھیروں سارا انعام حاصل کر لوں۔ تو رام پرکاش اس نیت سے کئی دن تک ملتان میں ٹھہرا رہا، لیکن جس دن اسے موقع ملا غریب نواز کی بارگاہ میں حاضر ہونے کا، اس وقت رات ہو چکی تھی، آدھی رات۔ وہ سوچا کہ خیمے میں وہ اکیلے ہوں گے، کوئی نہیں۔ تو جیسے ہی داخل ہوا سرکار غریب نواز مصلی پر بیٹھے ہوئے بیدار تھے، آتے ہی وہ بڑی داڑھی والا، بڑے امامے والا قدم بوسی کرتے ہوئے آیا۔ سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسکرا کر کے پوچھا، رام پرکاش کیا حال ہیں تمہارے؟ ہیں
राम प्रकाश क्या हाल है तुम्हारे? उसके हाथ पैर में कपकपी तारी हो गई। और सरकार गरीब नवाज ने फरमाया, तकरीबन 12 दिन हो गए तुम्हें यहाँ आए और अब तक तुमने मुलाकात नहीं की। और उसके बाद जुमलों पर जुमले सरकार गरीब नवाज के जब पढ़ते रहे, आखिर में आपने फरमाया, अच्छा चलो कपकपी छोड़ दो, जिस काम के लिए आए वो काम तो पूरा कर दो, जिस काम की गरज से तुम आए थे वो काम तो पूरा कर दो। जुब्बे से उसने अपना खंजर निकाला और कदमों पर रखा और कहा, मैंने बड़ी जिंदगी जादू कहानत ज्योतिषों के साथ गुजारी, मगर ये जमाल गरीब नवाज का आज तक मैंने कभी नहीं देखा, जिसका दिल भी हसीन हो और चेहरा भी हसीन हो। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कदमों पर गिरकर वो इस्लाम में दाखिल हुआ। उसके बाद आपने नाम जियाउर रहमान रखा। जियाउर रहमान और वही शख्स है जो अजमेर मोहल्ला तक लाने में सरकार गरीब नवाज का हम सफर और साथी रहा। ये मेरे मौला की हिकमतें हैं, हर दुश्मन के मुंह को मोड़ता है और अपने दीन की खिदमत पे लगाता है। इसीलिए इकबाल ने कहा था, हरम को मिल गए पासबां सनम खाने से। कभी रब तबारक व तआला अपने हरम पाक की हिफाजत उन लोगों से करता है जो हरम को ढाने की कोशिश करते हैं। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का वो ऐसा सिक्योरिटी गार्ड, बॉडी गार्ड बन करके पूरे सफर में रहा कि आप पर जान निछावर करता था, जो जासूसी के लिए आया। और इधर अजमेर से हुआ यह था कि पृथ्वीराज ने ऐलान किया था, जितनी चौकियां हैं सरहद पर सब पर यह तस्वीर दी जाए और सख्त नाकाबंदी की जाए कि कोई दुर्वेश आने ना पाए, इस शक्ल वाला कोई अंदर आने ना पाए। तो सब जगह चौकियां लगाई गई थी। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब लाहौर से निकलकर तशरीफ ला रहे थे, वो पंजाब का रास्ता था, अमृतसर का, भटिंडा, पटियाला, ये रास्ते से होते हुए आप सरकार गरीब नवाज हिंदुस्तान तशरीफ ला रहे थे। तो जियाउर रहमान ने पहले ही बताया कि सरकार हमारे दाखिले का कोई रास्ता पृथ्वीराज ने छोड़ा नहीं, हर जगह सख्त चौकियां हैं, कोई भी रास्ता अंदर दाखिल होने का नहीं है। और सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ए जियाउर रहमान, अब तो कुफरिस्तान में नहीं, अब तो इस्लाम में है। अकीदा ये रख, रास्ते बादशाह नहीं बनाते, अल्लाह रब्बुल इज्जत बनाता है। आपने आयत करीमा पढ़ी और फरमाया, तुझे मालूम है कुरान में अल्लाह फरमाता है, जो अल्लाह का हो गया, अल्लाह से डरा, अल्लाह उसके लिए ऐसी जगह से रास्ता खोलता है जहां उसका गुमान भी नहीं होता। इस आयत करीमा को पढ़ करके आपने कंकरियां उछाली और कहा, चलो बताओ हमें कौन सी चौकी बंद है और कौन सा नाका बंद है। सरकार गरीब नवाज के साथ उस वक्त चंद फकीरों की जमात थी, आप उनके साथ तशरीफ ले आए। जिस चौकी से गुजरते थे, जियाउर रहमान कहता है, मैं कांपता था, लोग यहां पर कत्ल के दर पे थे, लेकिन हुजूर सरकार गरीब नवाज वहां से गुजरते जा रहे हैं, ना एक फौजी देखता है, ना एक सिपाही पूछता है, कोई करीब आता नहीं है। सरकार गरीब नवाज उन चौकियों के दरमियान से ही अंदर हिंदुस्तान तशरीफ लाए। उसने पूछा जियाउर रहमान ने, ये शक्ल भी वो आपकी पढ़ चुके, देख चुके, उसके बावजूद आपको रोकते क्यों नहीं है? सरकार गरीब नवाज ने फरमाया, देखता गरीब नवाज के जमाल को वो है जिसे अल्लाह दिखाना चाहे। अल्लाह जिसे दिखाना चाहे वो मोइनुद्दीन को देखे, और अल्लाह जिसकी आंखों को बंद कर दे उसे कोई मोइनुद्दीन नजर नहीं आता। हिंदुस्तान तशरीफ लाए। मुझे ये बातें करने में इसलिए मजा आता है मेरे अजीजों, लोग हजार रुकावटें डालें, इस्लाम किसी ऐसे दरख्त का नाम नहीं है जो मुरझा जाए। ये वो अजीम ताकतवर दरख्त है जो मजबूत जमीन के सीने को फाड़ करके भी ऊपर निकल आता है। या उस कुव्वत वाले पानी का नाम है जिस पानी का रास्ता कोई पत्थर और चट्टान भी नहीं रोक सकती। इस्लाम तेरी नब्ज में, बल्कि शायर ने जो कहा, इस्लाम की फितरत में कुदरत ने वो लचक दी है, जितना ही दबाओगे उतना ही वो उभरेगा। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ लाए और दिल्ली आए। दिल्ली पहुंचते ही कोहराम मच गया, सब जगह हलचल हो गई कि वो दुर्वेश आ गया जिसकी लोगों को तलाश थी, लेकिन हिम्मत किसी की नहीं हुई। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब तशरीफ लाए तो जो गुरबा और मसाकीन थे वो सब टूटे हुए आ जाते थे, इसलिए कि जुमलों में बला की तासीर थी। आप जिसके लिए दुआ फरमाते उसी दिन वो सरसब्ज़ व शादाब हो जाता, सैराब हो जाता। दिल्ली में एक बहुत बड़ी खबर फैली, सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मुअस्सिर दुआएं, आपके कमालात, आपके करामात। भीड़ लगती गई, चौकियां देखती रह गई और बहुत सारे सिपाही पकड़ने की कोशिश करते रहे, लेकिन हो नहीं सका। यहां तक कि मेरे अजीजों, अब हालात ऐसे भी आए कि सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि अब हमें अजमेर का सफर करना है। पृथ्वीराज को खबर दे दी गई कि वो दिल्ली पहुंच गया है और अजमेर भी आने वाला है। कहा कैसे आया? कहा उन्हीं चौकियों के बीच में से आया।
वहीं से आया, कोई नहीं देख पाया, तो जितनी उस रास्ते पर चौकियां थी, जितने फौजी थे, सबका उसने कत्ल करवाया, सबको मार डाला, कत्ल करवाया। और अजमेर की धरती के आसपास और सख्त पहरे लगाए। उसकी मां ने बुलाया और कहा, मैं इल्मे कहानत में देख चुकी, अब इस दुर्वेश का रास्ता रोकना बेकार है, छोड़ दे और इसके साथ जोर जबरदस्ती ना कर, वरना जिल्लत और रुसवाई होगी और बड़ी बुरी मौत मारे जाएंगे। मां ने कहा, बेटे को, जो पृथ्वीराज की मां थी, समझाया, लेकिन वो गुस्से में लाल पीला था। उसने कहा, मैं ताकत इस्तेमाल अगर से नहीं करूंगा, लेकिन वो दुर्वेश जो बातिनी ताकत लेकर के आया, उसी तरह की ताकत मैं भी उसके लिए इस्तेमाल करूंगा। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु देखते देखते अजमेर मोहल्ला भी पहुंच गए, अजमेर भी आए। ये बात मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं मेरे अजीजों कि घूमते फिरते भटकते कोई इस तरह से नहीं पहुंच गया, बल्कि गरीब नवाज के आने की इत्तला हिंद के कुफ्र को खबर थी और यहां कोहराम मचा हुआ था, ऑलरेडी पहरे लगे हुए थे, रोकने के लिए सारे इंतजामात थे। उन तमाम तर दरवाजों को फलाते हुए शहंशाह हिंद अजमेर की धरती पर तशरीफ लाया है। और उसके बाद सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के आने के बाद जो आपके ऊपर सख्तियां हुई, वो एक दो नहीं, बहुत सारी। आपको आते ही लोगों ने घेरना शुरू किया, लेकिन कई लोग, यहां तक कि तारीख में बताया, दिल्ली से अजमेर जाने तक रास्ते में, दिल्ली से अजमेर जाने तक रास्ते में 7,000 लोग इस्लाम में आ चुके थे। वो जिस रास्ते से गुजर जाएं, शमा इस्लाम को रोशन करते चले जाएं, वो खुशबू फैलाते हुए चले जाएं। जब आप अजमेर मोहल्ला में आए तो आप जहां बैठे वहां से उठाया गया, ये कह करके कि राजा के ऊंट बैठते हैं यहां पर, उठ जाओ। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये फरमाया कि ठीक है, तुम्हारे बादशाह के राजा के ऊंट ही बैठे रहे, हम उठ जाते हैं। वो ऊंटों को बिठाया गया, उसके बाद वो ऊंट उठते ही नहीं थे। दिन गुजर गया, रात गुजर गई, उठते नहीं थे। मार मार करके खींचा गया, उठते नहीं थे। इसलिए कि गरीब नवाज की जुबान से निकला था कि ऊंट ही बैठे रहे। गुफ्त है खुदा बुअत, फारसी में कहा गया, अल्लाह के वली का जो कौल होता है वो दर हकीकत रब्बुल जलाल का कलमा होता है, अल्लाह ताला की तरफ से होता है। तो उसके बाद फिर आपकी बारगाह में आकर लोगों ने माफी तलाफी की, लोगों को खबर हो गई कि इस दुर्वेश की ताकत मामूली नहीं है, और ऊंटों को आपने उठने का हुक्म दिया तो दोबारा उठाए गए। पृथ्वीराज ने कहा कि मैं ताकत का इस्तेमाल नहीं करूंगा, जो ये अपनी बातिनी कुव्वत का इस्तेमाल करता वही मैं करता हूं। तो वहां पर मौजूद जो सबसे बड़ा जादूगर था उनका, अजय पाल जोगी, उसे बुलाया गया। बड़े इनामात, इकरामात, सारी चीजों का ऐलान, और उसके साथ एक बड़ी फौज आई। अब ये जो मुकाबला हुआ, जादू का, एक जादू का और एक अल्लाह के वली का। वली की करामत होती है, सहर और शौबदाबाजी नहीं होती। अजय पाल जोगी ने आग फेंकना शुरू किया, लेकिन उनमें से आग की एक चिंगारी भी गरीब नवाज के जुब्बे को नहीं जला सकी, इसलिए कि वो झूठी आग थी। जादू की नजरबंदी हो सकती है। पत्थर फेंकने की कोशिश किया, आपने हिसार फरमा लिया था, अपने इर्द गिर्द घेरा बनाया, आप और आपके मुरीदीन थे, एक पत्थर भी उस दायरे के अंदर दाखिल नहीं होता। अल्लाह जिसकी मदद फरमाए मेरे अजीजों, उसने अपनी ताकत और कुव्वत से हवा में उड़ने का अमल दिखाया। हवा में उड़ने का अमल, सरकार गरीब नवाज की लकड़ी की जो खड़ाऊं थी, चप्पल नालें, आपने उसे हुक्म दिया और खड़ाऊं ऊपर उड़ी और उसके सर को मारते हुए नीचे ले आई। अभी आखिरी बात थी, उसने हर तरह के हरबे अपना कर देख लिए। उसके बाद उसे पता चल गया, जादू का मुकाबला जब जादू से होता है तो एक से बढ़कर एक जादू दिखाए जा सकते हैं, लेकिन यहां जादू का मुकाबला जादू से नहीं, अल्लाह के वली से है। और करामतें हैं, जादू को तो तहस नहस कर देती हैं। अजय पाल जोगी थक हार करके कहा, मैं हिंद का सबसे बड़ा जादूगर होने का फख्र रखता था, मगर तुम्हारे जैसी ताकत मैंने आज तक नहीं देखी, और सबके सामने तुम्हारी चप्पलों ने मुझे नीचे उतारा है। तो फिर अगर गरीब नवाज का हाथ पड़े तो पता नहीं कहां तक चले जाए, पैर पड़े तो पता नहीं तहत सरा में पहुंच जाए। उसने उसी वक्त सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में शरफ इस्लाम से वाबस्ता हुआ और बैत भी किया। आपने उसका नाम अब्दुल्लाह भी रखा। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुकाबिल में जो आए और वो सब दायरा इस्लाम में दाखिल होते रहे। इन तमाम वाक़या से मुझे एक बात समझ में आती है, अताए रसूल का लक़ब बिल्कुल परफेक्ट है सरकार गरीब नवाज की शान के लिए, इसलिए कि मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आल में से भी हैं, औलाद में से भी हैं, और आलिम होने के एतबार से नायब
रसूल भी हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास जिस तरह दुश्मन आते मारने के लिए, कत्ल करने के लिए, लेकिन अखलाक रसूल देखकर वो मुतासिर हो जाते, इस्लाम में आते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी ये अता गरीब नवाज को भी अता की थी। जो भी दुश्मन आता था वो आपका मुरीद भी हो जाता। यहां तक कि औरतें भी आई बहकाने के लिए गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में, कई कई दिन तक आती रही। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन्हें भी इस्लाम में दाखिल किया। सब वहां के अना सागर का पानी बंद किया गया, रास्ते रोके गए। ये सारी तकलीफें जो मैंने अर्ज किया इस्लाम की शौकत को रोकने के लिए, इस्लाम की बढ़ती हुई तवानाई और कुव्वत को रोकने के लिए। ऐ मुसलमानों, अगर आज आपको ऐसा लगता है कि कोई दूसरा पृथ्वीराज हमारी मस्जिदों को रोकता है या हमारे मसाजिद और मनाबिर और महाबिद के लिए रोड़े अटकाता है, तो डरने की बात नहीं। जो गरीब नवाज की कौम हिंद में आबाद है, इंशाअल्लाह अज़ीज, जैसे अजमेर मोहल्ला में मेरे मौला ने मदद फरमाई थी, हिंद के गरीब नवाज के मुरीदीन की आज भी मौला वैसी मदद नाजिल फरमाएगा। शर्त ये है कि ये हिंदी मुसलमान सरकार गरीब नवाज के मिशन पर तो आ जाएं, आप अपने मिशन पर आ जाएं, आप अपनी तवानाई और कुव्वत यहां पर दुनिया हासिल करने के लिए, अय्याशी के लिए ना लगाओ। ऐ जवानों, ऐ नौजवानों, तुम्हें तो एक कोई हुस्न वाली परी दिखा दी जाए, ईमान खराब हो जाए, लोग दौलत दिखा दें तो तुम अपना सारा मनसब छोड़कर उधर चले जाओ। एक बात याद रख लेना कि आप सरकार गरीब नवाज के आशिक हो और उनके सच्चे पैरोकार हो, तो तुम्हें एक बात का हमेशा ख्याल रखना होगा कि दुनिया मुझे हुस्न दिखाएगी, जमाल दिखाएगी या मालो दौलत दिखाएगी, लेकिन मेरा अकीदा यह है जो जान मांगो तो जान दे दो, जो माल मांगो तो माल दे दो, मगर ये हमसे कभी ना होगा नबी का जाहो जलाल दे दो। इस अकीदे के साथ अगर जीता रहा मुसलमान, तो मैं समझता हूं तुम्हें क्या, तुम्हारी जूतियों को भी खरीदने की किसी के अंदर ताकत नहीं होगी, कोई नहीं खरीद सकेगा। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में हम आज अकीदतमंदाना तरीके से खिराज अकीदत पेश करते हैं। आज छठी शरीफ है, उर्स गरीब नवाज है। अजमेर मोहल्ला में एक समाम बदा होगा, नूरानी बरखा बरस रही होगी, आपकी तुरबत अनवर पर अल्लाह की हजारों रहमतें नाजिल हो रही होंगी, इसलिए कि वो सुल्तानुल औलिया है। और जब आपका उर्स मुबारक होता है, औलिया कामिलीन ने यह लिखा है, हिंद के सारे औलिया कराम सरकार गरीब नवाज के दरबार पर हाजिरी देते हैं और वहां मौजूद होते हैं। वो कैसा समा होगा जब सरकार गरीब नवाज दूल्हे की शक्ल में मजहरी पर आराम फरमा हो और आपके किसी जाने बख्तियार काकी हो, कहीं निजामुद्दीन औलिया हो, साबिर कलियरी हो, फरीदुद्दीन गंजे शकर हो और औलिया कामिलीन की एक बड़ी जमात आपके पास मौजूद हो। अगरचे हम अजमेर नहीं पहुंच सके, लेकिन हमारे दिल आज भी अजमेर मोहल्ला में है, हमारी रूहें तुरबत गरीब नवाज के बोसे लेने के लिए बेकरार है। अजीजा ने गिरामी वक़ार, वो सरकार गरीब नवाज है जिनका नाम लोग कम जानते हैं। नाम आपको मालूम है, सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम हसन है। हसन नाम से बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन जो अलकाब है आपके, या तो मोइनुद्दीन से जानते हैं या तो गरीब नवाज से जानते हैं। यही दो चीजों की हमें जरूरत भी है। मोइनुद्दीन का मतलब होता है दीन की मदद करने वाला, और गरीब नवाज का मतलब होता है गरीबों को नवाजने वाला। हमें यही दो चीजें तो चाहिए ही, हमारे दीन की वो मदद करे और हमारी गरीबी में वो गरीब नवाजी करे, यही दो चीजें। इसीलिए अल्लाह ताला ने हमारे दरमियान उन्हें इन्हीं दो अलकाब से मशहूर रखा है। ख्वाजा उस्मान हारूनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह, ये जो आपको लक़ब दिया गया है उसकी एक वजह मैं बता दूं। ये दिमश्क के या बगदाद के किसी मस्जिद में आप बैठे हुए थे, आपके पीरो मुर्शिद ख्वाजा उस्मान हारूनी भी, ख्वाजा औहदुद्दीन किरमानी और कई औलिया जो गरीब नवाज के हम असर हैं, उनके जमाने के वो बैठे हुए थे और उस वक्त सबों ने अपनी अपनी एक करामत का इजहार किया। सरकार ख्वाजा उस्मान हारूनी ने फरमाया कि जो तुम अपनी अपनी मनाजिल तय किए हो, बताओ कहां कहां तक अपने मकामात पर पहुंचे हो। एक बुजुर्ग ने अपने मुसल्ले के नीचे से हाथ डालकर सोने के सिक्के निकाले और पेश किया कि मैं जब कभी अपने मुसल्ले के नीचे हाथ डालूं, अल्लाह ताला मुझे सोने और जवाहरात अता फरमाता है। उसमें ख्वाजा औहदुद्दीन किरमानी थे, वो अपना जो असा रखते थे, असे को उन्होंने यूं मारा तो पूरा असा जवाहरात का यानी चांदी का बन गया और उस पर किस्म किस्म के जवाहरात थे। और एक बुजुर्ग ने मुसल्ले को कहा कि ऊपर उठ जा, तो बगैर किसी सहारे के वो हवा में मौजूद था। इसी असना में सरकार गरीब नवाज खामोश बैठे थे। ख्वाजा उस्मान हारूनी ने फरमाया, मोइनुद्दीन तुम भी अपनी कुछ चीजें बताओ। तो बड़े इसरार के बाद आपने अपने जुब्बे में हाथ डाला और गरम गरम दो रोटियां निकाल कर रख दी, पकी हुई दो रोटियां थी। तो दूसरे औलिया कामिलीन ने अपने बड़े बड़े जो करामात दिखाए, किसी ने सोने, जवाहरात, चांदी और बहुत सारी चीजें, उसमें रोटियों की क्या कीमत।
तो सब वहां रखे हुए थे, सोने, जवाहरात, चांदियां, उसमें 2 रोटियां भी रखी हुई थी। ख्वाजा उस्मान हारूनी देखकर मुस्कुरा रहे थे। इसी असना में इन दुर्वेशों के दरमियान एक फकीर आया और कहा, है अल्लाह वालों की मजलिस, ऐ अल्लाह वालों, तुम्हारे घर से और तुम्हारे दरबार से कोई मंगता मायूस नहीं जाता, बड़ा भूखा हूं, बहुत देर का भूखा हूं, मुझे तुम लोग कुछ खिला दो। उस फकीर को बुलाया, ख्वाजा उस्मान हारूनी ने उससे वो सोने के सिक्के सब दे दिए, कहा ले खा ले। उसने कहा मुझे भूख लगी है, भूख लगी है, चांदी दे दिया, इसको खा ले पेट भर जाएगा। उसने कहा नहीं, वो जो आपके सामने 2 रोटियां रखी हैं वो मुझे चाहिए। ख्वाजा उस्मान हारूनी ने वो रोटियां उठाई और दी, और सारे औलिया जो बैठे थे उनसे कहा, तुम सबों ने अपनी अपनी करामात दिखाई अपनी जगह पर, लेकिन मेरा मोइनुद्दीन वो दिखाया जो गरीबों की जरूरत है, जो उम्मत मुस्तफा की जरूरत है। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को गरीब नवाज उस दिन से कहा जाने लगा, बल्कि और भी दीगर वजह तस्मिया के वाकयात बयान किए जाते हैं। आज हम सब की अकीदत अजमेर मुअल्ला से वाबस्ता है। ऐ मुसलमानों, आखिरी में आप सबको ये नसीहत करना चाहूंगा, अब हिंदुस्तान का माहौल खराब करने की कोशिशें की जा रही हैं, कुछ लोग जहर उगल रहे हैं, कुछ साधु संत पंडित जिन्होंने सरकार गरीब नवाज की शान में गुस्ताखियां की, मैं उनकी सख्त तरीन मजम्मत करता हूं और इंतजार करता हूं चंद दिनों के बाद तुम्हारा भी वही हाल होगा जो पृथ्वीराज का हुआ था। या तो फिर इंतजार करो कि कोई खड़ाऊ आए जो तुम्हारे सरों पर भी पड़े। अल्लाह रब्बुल इज्जत या तो उन्हें हिदायत दे या तो फिर हिलाक फरमाए। जो गरीब नवाज की शान में हर्जा सराई करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सच फरमाया, मन आदा अली वलियन फक़द आज़नतुहु बिल हर्ब, जिसने मेरे वली से दुश्मनी की मैं उसको अपने साथ जंग का ऐलान करता हूं। जिसकी हिम्मत है वो अल्लाह से जंग करे। जिन्होंने छेड़ा है गरीब नवाज को, वो दर हकीकत अल्लाह से जंग को छेड़ चुकी है, वो किसी और की तरफ से नहीं, ताजुल उलमा नूरानी साहब की तरफ से। सादात की छोचा का पैगाम लेकर 2 बंदे मेरे पास हाजिर आए और वो खुसूसी ऑफिस की मुलाकात लेकर, मुझे आज भी वो बात याद है। मैंने वापस वहीं बैठ करके तहरीर भी लिख कर दी थी, पहुंची या नहीं पहुंची मालूम नहीं। बहरहाल ये एक बात है मेरे अजीजों, उस वक्त घबराहट में ऐसा होता था कि हमारे साथ ऐसा क्यों है, हम दीन का ही तो काम कर रहे थे। मैंने एक हदीस पढ़ी, उसके बाद से फिर ये सब चीजें भूल गया। हजरत अबू जुंदल की बात मैं कह रहा हूँ। कुफ्फार मक्का, मुशरिकीन मक्का ने 6 साल तक कैद में रखा और हुजूर हिजरत करके चले भी गए। 6 साल के बाद हुजूर तशरीफ लाए। कितने साल हो गए? 12 साल हो गए। एक बंदा कैद में है और उसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुदैबिया के मौके पर मकाम पर पहुंचे, उम्रा करने के लिए आए। और उस वक्त मक्का के कुफार और मुशरिकीन उम्रा करने नहीं देना चाहते थे। एग्रीमेंट होता है, सुलह हुदैबिया होती है। उस एग्रीमेंट के जो बंद थे, जो उकूद थे, उसमें से पहली चीज ये भी थी कि हमारी तरफ से कोई आदमी भागकर मदीने जाए तो आप उसे वापस करेंगे, और मदीने का कोई शख्स भागकर हमारे पास आए तो हम वापस नहीं करेंगे। ये मान ली गई थी ये शर्तें, जो टर्म्स एंड कंडीशंस बने थे ना एग्रीमेंट के, उसमें ये चीज थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको मान लिए थे, लेकिन अभी दस्तखत नहीं हुई थी दोनों के दरमियान, कुरैश और हुजूर के दरमियान, मक्का के काफिरों और हुजूर के दरमियान एग्रीमेंट। इसी असना में वो अबू जुंदल सहाबी जो सालों से जेल में थे, दरवाजा तोड़कर निकल आया। मैं जानता हूं एक कैदी को अगर बाहर की सिर्फ हवा भी मिल जाए, उसकी जिंदगी कुछ और ही लगती है। उसके लिए उससे बड़ी नेमत नहीं है, उससे बड़ी नेमत कोई वो महसूस भी नहीं करता। जानते हो, घर के खाने का एक लुकमा कैदी को मिलता है तो 1 महीने तक दुआ करता है। हाँ, ये देखी हुई बात मैं बता रहा हूं, एक लुकमा मिल जाए घर का। ऐसे हालात में अगर कोई दरवाजा तोड़कर जेल से बाहर आ गया और 1400 के करीब सहाबा हुदैबिया के मौके पर वहां मौजूद हैं, सब में आकर मिल गए, जख्म दिखा रहे हैं अपनी पीठ के। काफिरों ने कितना मारा, जालिमों ने कितना मारा, इतने सालों से कैद में, सहाबा ने गले लगा लिए, आ गया हमारा भाई हमारे हाथ। सोचो, अपना बंदा जब कोई अपने पास आ जाए और कैदी भी छूट करके अपनों में चले जाए तो दुनिया अलग हो जाती है। लेकिन काफिरों को जैसे ही पता चला, काफिरों को पता चला कि हमारा एक कैदी छूट करके गया है मुसलमानों के पास, तो आए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, कहने कि हमारा और आपका जो एग्रीमेंट हुआ है, हमारा कोई बंदा भागकर आपके पास जाएगा तो आप उसको वापस करेंगे, तो उस एग्रीमेंट के बेस पर आप हमारे कैदी को वापस कीजिए।
جو چھوٹ کر کے ہمارے پاس سے گیا ہے اس کو واپس کیجیے۔ حضور نے کہا کہاں ہے ابو جندل؟ صحابہ نے ان کو چھپا دیا، کہا نہیں کیسے دیں گے، ہمارا اپنا بھائی چھوٹ کے آیا ہے۔ اور وہ ابو جندل کہنے لگے کہ مجھے اتنا مارا گیا، اتنے سالوں سے میں ظلم سہ رہا ہوں، کیا مجھے واپس کیا جائے گا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ ابو جندل کو واپس کر دو۔ یہ کیسی بات تھی میرے عزیزو، ظاہراً کسی کو لگے گا یہ کیسا انصاف ہے، لیکن وہ رحمت للعالمین ہے، وہ رحمت للعالمین ہے، کوئی کام رحمت کے بغیر تو نہیں کر سکتے۔ تو ابو جندل جب بلائے گئے تو وہ رونے لگے صحابہ کو دکھا دکھا کر کے کہ مجھے واپس کیا جائے گا۔ صحابہ نے آ کر کے ریکویسٹ کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی سائن نہیں ہوئی ہے ایگریمنٹ میں، یہ اس سے پہلے کی بات ہے، سائن کے بعد ایگریمنٹ پہ عمل کیا جائے گا، ابھی تو ہم ان کو نہیں بھیجتے۔ مکہ کے کافر مشرک اس وقت جوش میں تھے، انہوں نے کہا اگر اس کو واپس نہیں کریں گے تو ہم ایگریمنٹ سائن بھی نہیں کریں گے، ہم کو وہ بندہ واپس چاہیے، ضد تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو جندل کو واپس بھیج دو۔ صحابہ نے ہو سکتا ہے اپنے دل پر پتھر رکھ کر کے اس چیز کو، حالات کو دیکھ کر کے محسوس کیا ہو، ابو جندل کو واپس کر دیا گیا۔ میں یہ سوچتا تھا کسی بندے کو 12 سال کے بعد حضور واپس کہیں جیل میں چلے جاؤ، واپس چلے جاؤ قید میں، ایسا کیا ہو سکتا ہے؟ اس برداشت کی طاقت کتنی ہونی چاہیے اس بندے کے اندر، کتنا سہنے کی طاقت ہونی چاہیے۔ پھر میں نے محسوس کیا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کو جو واپس کیا وہ کس لیے؟ چاہتے تو اس کو رکھ لیتے، ان کے لیے جنگ بھی ہو سکتی تھی۔ نہیں میرے عزیزو، بات یہ تھی کہ ان سزاؤں کو سہنے کے بعد پھر اگر اور اسٹرگل کرنے کی ہمت ہے اور طاقت ہے تو یہی تمہارا ایمان ہے۔ اور یہاں بات جیل کی اور سزا کی نہیں تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ، اس وقت تک تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنی خواہشات کو میری مرضی کے مطابق نہ کرتا۔ جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کے مطابق تمہاری زندگی نہیں بنتی اس وقت تک تم پورے مومن نہیں کہلائے جا سکتے۔ ہو سکتا ہے تمہاری مرضی ہو آزاد جینے کی، میرے مصطفیٰ کی مرضی ہے کہ تو قید میں جیے، قید کو اگر پسند کر لیا تو تم مومن کامل۔ اپنے آرام کو، اپنے کمفرٹ زون کو قربان کیا اگر حضور کی مرضی کے لیے تو یہ ایمان ہے، اور اس کے بغیر میرے عزیزوں کو ایمان نہیں ہے۔ اسی کو میں کہہ رہا تھا زندگی کا پورا دار و مدار اس بات پر ہے وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، اور وہ جو نہ ہو تو ہماری زندگی کا ہر فیصلہ جب بھی آئے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات پاک کو اس میں ملحوظ رکھو۔ آپ کو پتا ہے ہماری خواہشات کیا کیا چاہتی ہیں، بہت کچھ ہے، لیکن جب تک اسے قربان نہیں کرتے اس وقت تک ایمان کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے۔ مدینہ طیبہ میں ایک صحابی ہیں حضور کی بارگاہ میں آئے، نوجوان ہیں، کالا رنگ ہے، کہا یا رسول اللہ کوئی شادی نہیں کرتا مجھ سے، کہیں شادی ہوتی نہیں ہے میری، غریب بھی ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب دریائے رحمت جوش میں آئے، وہ جسے جو چاہے عطا کرے، جیسا چاہے عطا کرے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا میں تیری شادی کرواتا ہوں، میں کرواتا ہوں۔ کہا کہ میرے ایک انصار صحابی جاؤ ان کے گھر، ان کی بیٹی بڑی خوبصورت ہے، کہنا کہ میں نے تمہیں پیغام بھیجا ہے تمہارے نکاح کا۔ ایک ہی بیٹی ہے ایک انصار صحابی، اور وہ بھی مدینے کی خوبصورت، اور یہ ہے کالے رنگ کے جن کو کوئی رشتہ دیتا نہیں تھا۔ یہ نوجوان گئے، شوہر بیوی بیٹھے ہوئے ہیں، ماں باپ لڑکی کے، جا کر کے کہا مجھے اللہ کے نبی نے بھیجا ہے۔ کہا کس نے؟ کہا آپ کی بیٹی کا رشتہ لے کے آیا۔ شکل دیکھی اوپر سے نیچے، کہاں ان کی بیٹی اور کہاں یہ نوجوان۔ تھوڑی دیر کے لیے انہوں نے، حالانکہ وہ صحابی، تھوڑی دیر کے لیے انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کے بات کر لیں گے، آپ جاؤ۔ ان کے لیے کوئی نئی بات نہیں تھی کیونکہ ہر دن تو ریجیکٹ کہیں نہ کہیں سے ہو ہی جاتا تھا۔ کہا یہ بھی ویسی ہے۔ وہ تو نکل کر کے گئے، اندر جو لڑکی تھی وہ سن رہی تھی یہ کنورسیشن۔ آئی، کہا اپنے باپ سے ابا کون آیا تھا؟ کہا ایک نوجوان آیا تھا۔ کیا لے کر آیا؟ کہا تیرے شادی کا پیغام لے کر آیا۔ آپ نے کیا کہا؟ کہا اس کی شکل تو ہم نے دیکھی، ہم نے سوچا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر کے بات کریں گے۔ میرے عزیزو مدینے کی لڑکی ہے، مدینے کی نوجوان خاتون ہے، اپنے باپ سے کہتی
تھی ابا آپ نے صرف اس کی شکل کو دیکھا، بھیجنے والے کی شکل کو نہیں دیکھا، آمینہ کے لال کو نہیں دیکھا، کس نے بھیجا تھا؟ بابا اسی وقت جھاگ گئے، کہا کہ بیٹی نے کہا، ورنہ تو بیٹیاں پہلے ہی سے منہ مسود لیتے، ابا کس سے کر رہے ہو؟ وہ مدینے کی صحابی تھی، کہا ساحری شکل و صورت آپ نے کیوں دیکھا؟ یہ دیکھا ہوتا کہ اللہ کے نبی نے بھیجا ہے۔ اپنی خواہشات کو قربان کرنا اس کو کہتے ہیں ایمان۔ اور وہ گئے، حضور کو ابھی سنا ہی رہے تھے وہ نوجوان کہ ریجیکٹ ہو گیا ہے، گیا تھا ان کی لڑکی پوچھنے کے لیے، ان کے ہاؤ بھاؤ سے تو لگ رہا ہے کہ وہ دینے والے نہیں ہیں، یا پھر آپ سے بات کرنے کے لیے انہوں نے ٹال دیا ہے۔ ابھی یہ بات چل رہی تھی، لڑکی کے ماں باپ دونوں دوڑتے دوڑتے آئے بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، عرض کیا یا رسول اللہ ابھی وہ امی فدا خطا ہو گئی ہماری، ہم تاخیر سے جواب دے رہے ہیں، ہم بھی راضی، ہماری بیٹی بھی راضی۔ آپ نکاح فرمایا، جانتے ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں نکاح فرما دیا، اسی دن نکاح ہوا۔ نوجوان سے کہا جاؤ کچھ سامان خرید کر کے لاؤ جہیز کا، گھر بسانے کے لیے۔ اب اس نوجوان کو بھیجا گیا سامان خریدنے کے لیے، گھر بسانے کے لیے۔ اسی وقت جنگ کا اعلان ہوا تھا، تبل بج گئے کہ اچانک مشرکین نے حملہ کیا ہے مدینے میں، سب صحابہ نکل رہے ہیں۔ یہ نوجوان جس کی آج شادی ہوئی ہے، یہ اپنے گھر کا سامان خریدنے کی بجائے جنگ کا سامان خریدنا شروع کیا، تلوار خریدی، بھالا خریدا، نیزہ خریدا، تاکہ ان کے پاس زندگی میں کبھی گھوڑا نہیں تھا وہ خریدا، لوہے کی زرہ جو پہننے کا انہوں بڑا شوق تھا وہ خریدی، ٹوپی خریدی لوہے کی، سب ایک پیسہ بھی نہیں بچایا، سب خرید لیا۔ کوئی ان سے کہتا کہ آج جنگ ہو رہی ہے، تھوڑا سا جنگ کا سامان خرید لیتے اور باقی شادی کے لیے رکھ لیتے، نہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے قرآن کہتا ہے من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ، یہ وہ لوگ ہیں سارا سامان جنگ کا خریدا، میدان جنگ میں پہنچ بھی گئے، جنگ چل رہی ہے گھمسان کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دور بیٹھے منظر دیکھ رہے تھے، اپنے کچھ صحابہ کو بلایا اور کہا کہ ایک نوجوان بڑی بہادری سے لڑتا ہوا نظر آ رہا ہے، کون ہے یہ؟ صحابہ اس کے پیچھے لگ گئے، دیکھ کر کہا کہ یا رسول اللہ یہ مدینے کا نہیں لگتا، ہم میں سے تو کوئی ہے نہیں، ہم اس کو نہیں پہچانتے، کوئی اور ہوگا۔ حضور مسکرائے کہا کہ تم نہیں جانتے ہو میرا عبداللہ اسود ہے، اس کی کالی کالی کونیوں سے میں پہچان رہا ہوں، اس کو آج شادی کا سامان خریدنے کے لیے بھیجا تھا، اس نے سارا مال خرچ کر کے جنگ کا سامان خرید لایا ہے۔ شام ہونے سے پہلے جب جنگ ختم ہوئی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم میدان میں تشریف لائے تو یہ خبر دی گئی کہ یا رسول اللہ آج کا بطولہ شہید ہو چکا ہے۔ اللہ اکبر، وہ جو نوجوان جس کی آج شادی ہوئی ہے میدان جنگ میں سویا ہوا ہے، جب نبی پاک وہاں سے گزر رہے تھے وہاں بیٹھ گئے اور عبداللہ اسود کا چہرہ لے کر اپنی گود میں رکھا اور ان کے چہرے سے دھول کو صاف کیا اور پھر یہ آیت پڑھنے لگ گئے من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ، مومنوں میں سے کچھ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ سے کیا ہوا وعدہ پورا کر کے دکھا دیا کہ وہ ایمان کی اعلیٰ حال ہے، اپنی زندگی کچھ نہیں ہے، حضور کی وفا سب کچھ، اس پر سب کو آپ عدالت رکھو۔ ایک صحابی انس بن نذیر، ہمارے سارے رشتے میرے عزیزوں ایک بات یاد رکھنا، میں نے جملہ شروع کیا تھا کہاں سے، وہ جو نہ ہو تو، سارے رشتوں میں اس بات کو یاد رکھنا، وہ جو نہ ہو تو، وہ ماں بھی کچھ نہیں لگتی، باپ بھی کچھ نہیں لگتا، بیٹا بھی کچھ نہیں لگتا، اگر رشتہ حضور سے نہ ہو، اگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سلامت نہیں تو پھر کوئی رشتہ ہی نہیں ہے۔ انس بن نذیر ایک جوان صحابی اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار صحابی، حضور اپنے راز شیئر کرتے تھے، سیکریٹ باتیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، جنگوں کی تدبیریں ان سے بات کرتے تھے، لیکن ہوتا ہے جوانی میں انس بن نذیر کو بہت زیادہ عشق تھا ان کی بیوی سے، ہاں ان کی شادی ہوئی تھی اور بیوی سے عشق کرتے تھے، بہت محبت کرتے تھے، بہت زیادہ محبت رکھتے تھے۔ ایک دن ان کے گھر میں حضور قیام کر رہے، مکہ سے ایک قاصد آیا، کچھ پیغام لے کر کے آیا، جنگ کی تیاری چل رہی ہے، مکہ والے فلاں فلاں پلاننگ کر رہے ہیں، ایک خط تھا، ایک لیٹر تھا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ کے قاصد نے لا کر دیا۔ حضور نے حضرت انس بن نذیر سے کہا پڑھو، پڑھ کے سنایا، حضور نے کہا یہ میرا اور تیرا راز ہے، کسی کو معلوم نہیں ہونا چاہیے، بند کر دو، اس کے باہر یہ خبر نہیں جانی چاہیے۔ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی عزت کی سلامتی، آپ کے راز کی سلامتی میری جان سے بڑھ کر ہے،
حضور تشریف لے گئے. جب رسول پاک چلے گئے بیوی اندر سے آتی ہے, کہتی ہے انس, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم گھر میں آئے تھے, کیا بات چل رہی تھی؟ تو انس بن نذیر نے کہا بات جو بھی چل رہی تھی وہ میں بتا نہیں سکتا, میرا اور رسول اللہ کا مسئلہ. بیوی نے کہا تم مجھ سے اتنا عشق کرتے ہو, اتنی محبت کرتے ہو, کیا مجھے شیئر نہیں کر سکتے؟ کہا نہیں, اس میں کوئی شیئر نہیں, یہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بات ہے. تو بیوی نے ہنس کر کے کہا نہیں بتاؤ تو نہیں بتاؤ, میں نے سن لیا ہے پوری بات, دیوار کے پیچھے سے میں نے سن لیا ہے, مکہ کا قاصد آیا ہے, جنگ کی پلاننگ اس میں لکھی ہوئی ہے, لیٹر آپ نے پڑھ کے سنا ہے, میں سن لیا. اتنا سننا تھا, انس بن نذیر کھڑے ہو گئے اور سیدھے اپنی بیوی کا گلا پکڑ لیا, سیدھے گلا پکڑ لیا. کہا اس وقت تک نہیں چھوڑوں گا جب تک میرے مصطفیٰ نہ کہتے. گلا پکڑ کر گردن پکڑ کر لے کے چلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دیکھا کیا ہوا, اپنی اس سب سے زیادہ محبت کرنے والی بیوی کو پکڑ کر کے لائے. حضور نے پوچھا کیا ہوا؟ کہا یا رسول اللہ اس لیے لے کر کے آیا, آپ کا حکم تھا کہ میرا راز کسی پر افشا نہ کرے, میں نے کوئی افشا نہیں کیا, لیکن غلطی سے اس نے سن لیا ہے دیوار کے پیچھے سے. اگر آپ کا حکم ہو تو گلا دبا دو اور راز ختم ہو جائے, یہ جو انفارمیشن لیک ہو رہی ہے بند ہو جائے, ختم ہو جائے. اگر آپ کا حکم ہو. حضور پاک مسکرائے اور کہا نہیں انس, جیسے تم میرے صحابی ہو تمہاری بیوی بھی میری صحابیہ ہے, وہ بھی راز کی حفاظت کرے گی, چھوڑ دو. اور انہوں نے ہاتھ چھوڑ دیا اور پھر مسکرا کر اپنی بیوی سے ملتے ہیں. جیسے پہلے عشق تھا ویسی ہی عشق ہے, لیکن جب بات نبی پاک کی آئے تو پھر کوئی رشتہ ہی نہیں ہے. وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو سارے رشتوں کا اسی بات پر اثر آپ کو دیکھنے کو ملے تو وہ ایمان ہے, وہ ایمان ہے. اور اگر آپ دوسرے رشتوں کو اہمیت دیتے ہو, دوسری باتوں کو اہمیت دیتے ہو, جیسے کہ امام غزالی نے جو فرمایا مردہ ہیں یا لوگ زندہ ہیں, یہ دیکھنا ہو تو ان کے سامنے اپنے نبی کی بات کر کے دیکھو. اگر ان کے چہرے کھل جاتے ہیں تو کرنٹ لگا ہوا ہے اور زندگی ہے, اور اگر کوئی حرکت ہی نہیں ہوتی تو جیسے میں نے کہا مردے کو 1000 واٹ کا کرنٹ بھی لگاؤ, حرکت نہیں ہوگی, ہو سکتا ہے اور کالا ہو جائے, جل کے اور کالا ہو جائے. حضور پاک کی محبت کی بات زندوں میں کی جائے تو حرکت آتی ہے, اسی لیے نعرے ہمارے یہاں لگتے ہیں, حرکت ہماری یہاں زیادہ ہوتی ہے. کیوں؟ یہ زندگی کی علامت ہے, اور اللہ کرے کہ یہ زندگی ہمیشہ سلامت رہے. میرے عزیزو یہ اگر چھوٹ گئی تو کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. اسی جملے پر میں گفتگو ختم کروں گا, زیادہ بزرگوں کا وقت میں نہیں لوں گا. بس وہ جو نہ ہو تو سو تو نہیں رہے آپ لوگ, ابھی اصل زندگی آپ کو دیکھنی ہے, باقی ہے. میں جگانے آیا ہوں تھوڑی دیر کے لیے, میں فیلڈ بنا دوں تاکہ اس میں اچھے بیج بوئے جائیں اور اچھی فصل بھی آپ کو دیکھنے ملے. آپ اس بات کو پھر سے دوہرائیں, وہ جو نہ ہو تو زندگی میں بھی وہ جو نہ ہو تو, ہماری مسجدوں میں بھی وہ جو نہ ہو تو, اذانوں میں بھی وہ جو نہ ہو تو, نمازوں میں بھی وہ جو نہ ہو تو, ارے قبر میں بھی وہ جو نہ ہو تو, حشر میں بھی وہ جو نہ ہو تو, کہیں کام نہیں چلنے والا ہے. وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, قبر میں بھی یہی حال ہے. اسی لیے سیدنا عمر ابن خطاب حضور کے ساتھ بیٹھے ہیں, رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قبر کے حالات بتا رہے ہیں کہ جب مردے کو دفن کر دیا جائے گا, فرماتے میرے آقا یاتیانی ملکانی عینانی ازرقانی, 2 فرشتے آئیں گے ایسے جن کی نیلی آنکھیں ہوں گے, کالا چہرہ ہوگا, جھنجھوڑ کر اٹھائیں گے, پوچھیں گے تیرا رب کون ہے, تیرا دین کیا ہے. یہ سوالات اس کے لیے اتنے سخت ہو جائیں گے کہ بہت سارے لوگ جواب جلدی دے نہیں پائیں گے. یہ قبر کے حالات حضور بیان کر رہے تھے. توجہ, حضرت عمر سے حضور نے پوچھا, عمر تمہاری قبر میں جب یہ فرشتے آئے تب کیا کہو گے؟ توجہ ہے, تمہاری قبر میں جب فرشتے آئیں گے تب کیا کہو گے؟ وہ فرشتے ایسے نہیں ہیں کہ رشوت لے کر کسی کو چھوڑ دیں گے یا کسی کا کوئی تعلق بتا کر کے وہ چھوڑ دیں گے, وہ اپنی ڈیوٹی پوری کر رہے ہوں. فرشتوں کا درد تو رہے گا ہی سب کو. عمر تم کیا جواب دو گے؟ تو حضرت عمر نے کیا کہا جانتے ہو؟ حضرت عمر حضور سے پوچھتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, پہلے آپ مجھے یہ بتا دیں, آج جو میں آپ سے محبت کرتا ہوں کیا یہ محبت مرنے کے بعد قبر میں بھی باقی رہے گی؟ حضور نے فرمایا دنیا والوں کی محبت ختم ہو جائے گی, مجھ سے جو محبت کرتا ہے وہ حشر تک باقی رہے گی, قبر میں بھی باقی رہے گی, حشر میں بھی باقی رہے گی. تب حضرت عمر فاروق جھومنے لگ گئے,
اور کہا یا رسول اللہ اگر یہ محبت باقی رہے گی تو قبر میں جو بھی ہوگا میں نپٹ لوں گا، جو بھی ہوگا میں نپٹ لوں گا۔ کیوں یا رسول اللہ؟ صحابہ کا یہ نعرہ تھا کل مصیبت بعدک جلل یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول اگر آپ ہمارے ساتھ ہیں تو پھر ہر مصیبت چھوٹ چھوٹی ہے، ہر مصیبت ہلکی ہے۔ آپ اندازہ کرو یہ دولت اگر تمہارے ساتھ ہے تو یہاں پر بھی آرام سے جی پاؤ، قبر میں بھی جی پاؤ، قبر میں بھی سکون سے رہ پاؤ، اور حشر کی بات تو حشر کی ہے، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی۔ آپ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بے حد محبت کرتے ہیں، دنیا میں جب محبت کرتے تھے تو اسی لیے قیامت کے دن بھی بے فکر وہ رہے گا بندہ۔ ایک بات یہ بھی بتا دوں، وہ جو نہ ہو تو سمجھ میں آ رہی ہے بات، وہ جو نہ ہو تو آپ کو پتا ہے قبر میں جو سوالات ہوتے ہیں یا تو مجھے آج پہلی بار یہ اتفاق ہے نقطہ دان نقطہ رساں ایسے خطیب کے سامنے جہاں پتہ نہیں ہماری آنکھیں کھولنے سے پہلے ان کی زبان بہت کھلی ہوئی تھی، زندگی میں ہماری آنکھیں بھی نہیں کھلی تھی جب آپ کی زبان کھلی ہوئی تھی اور پوری امت کو بیدار کر رہے جگا رہے تھے۔ میں چھوٹی سی بات آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں، قبر میں 3 سوالات ہوتے ہیں، پتہ ہے آپ کو، اور یہ آلریڈی لیک ہیں، سب پتہ ہے کسی کو۔ کوئی امتحان ایسا بھی ہوتا ہے جس کے کوشچن پہلے سے لیک ہو گئے، پہلے سے لیک ہے، اس کے باوجود بھی لوگوں کو پریشانی ہو سکتی ہے وہاں پر، تو یہ مت سمجھنا کہ رٹا مار کے جاؤں گا قبر میں جلدی جلدی بول لوں۔ بہت سارے تو وہ ہوں گے، قرآن میں رب تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا نسوا اللہ فانساہم انفسہم، جو لوگ اللہ کو بھول گئے تھے اللہ ان کو اپنا آپ بھی بھلا دے گا، وہ اپنے آپ نہیں پہچان جائیں گے میں کون ہوں، اپنا نام بھی بھول جائیں گے لوگ، جو لوگ اللہ کو بھولے ہوئے تھے۔ خیر سوالات کیا ہیں پتہ ہے نا؟ من ربک، تمہارا رب، جواب دے سکتے ہیں آپ تمہارا رب کون؟ سوال کیا ہے وہ مجھے بتائیے، میں جواب نہیں پوچھ رہا ہوں، کیا سوال کرنے والے فرشتے تمہارا رب کون تھا پوچھیں گے یا کون ہے؟ پھر سے بولیے تمہارا رب، ہاں قبر میں یہی پوچھیں گے تمہارا رب کون ہے۔ اور دوسرا سوال ہے ما دینک، تمہارا دین کیا، یہ نہیں پوچھتے تمہارا دین کیا تھا، کیا پوچھا جا رہا ہے تمہارا رب کون ہے اور تمہارا دین کیا ہے۔ یہ 2 سوال تو ٹھیک ہے، قبر میں ہر ایک سے ہی پوچھا جا رہا ہے۔ تیسرا سوال ڈیفرنٹ، ما کنت تقول فی حق ھذا رجل، حضور کو دکھا کر کے پوچھیں گے ان کے بارے میں کیا کہتا تھا، یا نہیں کیا کہتا ہے۔ ارے پہلے جیسے 2 سوالات تھے، تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے، اور یہ کون ہے اتنا ہی پوچھ لیتا، فرشتے اتنا پوچھ لیتے حضور کو دکھا کر یہ کون ہے۔ ارے وہاں اچھے بڑے بڑے رمضان بھی مان لیں گے وہ جنگل کو دیکھ کر، لیکن فرشتوں کو اس سے مطلب نہیں، آپ کیا کہتا ہے اس سے مطلب نہیں ہے، یہ بتا پہلے کیا کہتا تھا، زندگی میں کیا کہتا تھا وہ مطلب ہے۔ اسی لیے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دیکھ کر اس وقت سب کو پہچان لیں گے یہ کون ہے، لیکن فرشتوں کو اس جواب سے مطلب نہیں۔ اگر اس وقت فرشتے یہ پوچھتے یہ کون ہے تو جواب دیتا ہے اللہ کے رسول ہیں، نہیں فرشتے کہتے بتا تو دنیا میں کیا کہتا تھا ان کے بارے میں۔ یہی سوال ہے جو ہماری پوری سنت کو کھڑا کیا ہوا ہے۔ عاشق رسول کر کہے گا اے فرشتوں یہ کون ہے تم پوچھ رہے ہو یا یہ پوچھ رہے ہو ان کے بارے میں کیا کہتا تھا، تو میں تو یہ کہتا تھا سرور کہو کہ مالک و مولا کہو تجھے، باغ علی کا گل زیبا کہو تجھے، اللہ رے تیرے جسم منور کی تابشی، اے جانے جامے جانے ججلہ کہو تجھے، تیرے تو وصف ہے تناہی سے ہیں بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہو تجھے، لیکن غزانے خانے سخنی سے کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے، فرشتوں مجھ سے پوچھتے ہو میں دنیا میں کیا کہتا تھا، تو میں یہ کہتا تھا سب سے اعلیٰ و اولا، سب سے بالا والا، بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلیں، شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی۔ فرشتوں میں یہ کہتا تھا حضور کے بارے میں خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسل، اور رسولوں سے ہمارا نبی، ملک کونین میں انبیاء تاجدار، تاجداروں کا آقا ہمارا نبی، جس کے تلووں کا دھون ہے حیات ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی۔ اے فرشتوں دنیا میں یہ کہتا تھا، میں یہ کہتا تھا کون دیتا ہے دینے
کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا۔ دنیا میں یہ کہتا تھا اے فرشتوں، میں دنیا میں یہ کہتا تھا جس طرح اٹھ گئی دم میں دم آ گیا، اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام۔ میں دنیا میں ان کے بارے میں یہ کہتا تھا ہاتھ جسم تو اٹھا غنی کر دیا، مجھے بہرے سماحت پہ لاکھوں سلام۔ میں دنیا میں ان کے بارے میں یہ کہتا تھا جس کے ماتھے شفاعت کا صحرا رہا، اس جبین سعادت